बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। CSSPMS गाइड में आप सबको खुश आमदीद। मैं हूं तैमूर मुरगोंदल और आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन जो 1973 का बना, इसका बैकग्राउंड क्या था, कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग किस तरह हुई और इसके सैलिएंट फीचर्स क्या क्या थे, या इसमें बाद कुछ जो अमेंडमेंट्स हुई उसमें कुछ चीज़ें जो इंक्लूड हुई उसमें भी वो चीज़ें भी कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे। बाकी आगे हम नेक्स्ट टॉपिक में जो 18th अमेंडमेंट के हवाले से होगा उसमें 18th अमेंडमेंट को ब्रीफली डिस्कस करेंगे। इस कॉन्स्टिट्यूशन के अगर बैकग्राउंड में जाएं तो हम देखते हैं कि 25 मार्च 1969 को मार्शल लॉ लगा दिया गया। अयूब खान ने पावर हैंड ओवर कर दी जनरल याह्या खान को और कॉन्स्टिट्यूशन जो था वो एब्रोगेट कर दिया गया। इसके बाद इलेक्शंस हुए 1970 में, इलेक्शन के दिसंबर 1970 में इलेक्शन में फिर वो एक टसल चली, यो जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मुजीबुर रहमान और फिर वो 6 पॉइंट्स, और वो आगे हम किसी और टॉपिक में ये चीज़ें डिस्कस करेंगे। हिस्टोरिकल कुछ चीज़ें हैं तो इसमें अगर हम देखें तो वो टसल जब चली उसके बाद बांग्लादेश अलहदा मुल्क बन गया 16 दिसंबर 1971 को। डिबैकल ऑफ ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हो गया, वेस्ट पाकिस्तान अलहदा हो गया, ये 16 दिसंबर 1971 को। उसके बाद प्रेशर बना याह्या खान पे और मॉरली भी वो अब उस पोस्ट पे रहने के लिए वो मॉरली एथिकली वो उस को क्वालिफाई नहीं करता था। उसने हैंड ओवर कर दी पावर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को 20 दिसंबर 1971 को। लेकिन मार्शल लॉ को रिटेन रखा गया और मार्शल लॉ जारी रखा गया, और इसी तरह हम कहते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो वो वायद सिविलियन मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर रहे हमारे कंट्री में। तो उसके बाद एक इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, क्योंकि इससे पहले जो चल रहा था वो LFO के तहत कंट्री चल रहा था, लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के अकॉर्डिंग। तो इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया और वो 21 अप्रैल 1972 को इन्फोर्स हुआ। और ये हमारे पास कुछ बैकग्राउंड था हम जब 1973 वाले कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कस करें। अब हम देखते हैं कि इसकी कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग किस तरह हुई। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन था तो उसके लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी बनाई गई जो 1972 में अप्रैल 1972 में बनी, और जब वो इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया तो साथ ही एक कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी भी बना दी गई। उसमें जो मेंबर नेशनल असम्बली थी उसके वहाँ से लोग शामिल किए गए, वो वहाँ से मेंबर लिए गए, वो अपोजिशन से भी थे और कुछ ट्रेजरी ब्रांच गवर्नमेंट से भी थे, तो दोनों तरफ से मेंबर्स लिए गए और उन्हें कहा गया कि वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाएं एक जो कि हमारा आगे जिस पे मुल्क चल सके। तमाम पार्टीज़ के मेंबर थे, लॉ मिनिस्टर उसका चेयरमैन था उस कमेटी का जो कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी बनी। कमेटी ने रिपोर्ट प्रेजेंट की और ये 31 दिसंबर 1972 को एक रिपोर्ट प्रेजेंट की कमेटी ने। उसने के जो फ्यूचर पॉलिटिकल हमारा सिस्टम बनेगा उसके लिए उन्होंने एक जो अपनी रिपोर्ट पेश की वो दिसंबर 31 1972। ये डेट्स आपने ज़रा देख लेनी आपका MCQs के लिए, ये इम्पॉर्टेंट डेट्स हैं। उसके बाद फाइनल ड्राफ्ट जो बनाया गया वो अप्रूव हुआ कॉन्स्टिट्यूशन का, वो 10 अप्रैल 1973 को असम्बली से अप्रूव हुआ और उस पर सिग्नेचर्स वगैरह जो भी थे वो फॉर्मेलिटीज़ पूरी 10 अप्रैल को ये अप्रूव हो गया और कॉन्स्टिट्यूशन को इन्फोर्स किया गया, प्रोमलगेट किया गया 14 अगस्त 1973। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपका MCQs के वाले से, कब प्रोमलगेट हुआ तीनों कॉन्स्टिट्यूशन का। अगर वो देखें 23 मार्च 1956 और फिर 8 जून 1962 और ये 14 अगस्त 1973। ये इस तरह हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना और उस वक्त से लेकर अब तक इस पे 25 अमेंडमेंट्स आ चुकी हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। जो लास्ट अमेंडमेंट आई थी वो फाटा मर्जर की थी KPK के साथ, और हमारी जो रिसेंट अमेंडमेंट है उसके बाद मज़ीद शायद कुछ अमेंडमेंट्स पे काम जारी है, लेकिन अभी तक 25 अमेंडमेंट्स अप्रूव्ड होके हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बन चुकी हैं। तो अब हम देखते हैं कि इसमें अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन हमारा रिटन फॉर्म में था, इसमें 280 आर्टिकल्स थे और 6 शेड्यूल थे। इसके पहले का कॉन्स्टिट्यूशन में 234 आर्टिकल थे 1956 में, और जो 1962 था उसमें 250 आर्टिकल थे, इसमें हमारे पास 280 आर्टिकल थे। इसमें पार्लियामेंट्री सिस्टम सजेस्ट किया गया। हमारा जो 1956 था उसमें भी पार्लियामेंट्री सिस्टम था और 1973 में भी वही सिस्टम रखा गया, जबकि 1962 में प्रेसिडेंशियल सिस्टम रखा गया।
پارلیمنٹری کانسٹیٹیوشن تھا، اس میں جو پرائم منسٹر تھا وہ اسٹرانگ تھا، وہ ہیڈ آف گورنمنٹ تھا اور اسٹرانگ پرسنالٹی تھی، پاورفل پرائم منسٹر تھا، جبکہ پریزیڈنٹ ویک پریزیڈنٹ تھا، اس کے پاس پاورز کم تھی۔ پریزیڈنٹ نے ایڈوائس پہ کام کرنا ہوتا تھا پرائم منسٹر کے، اور جو بھی آرڈر تھے پریزیڈنٹ کے وہ کاؤنٹر سائن ہونے ہوتے تھے پرائم منسٹر سے۔ پرائم منسٹر کو نیشنل اسمبلی الیکٹ کرتی تھی، اور جو پرائم منسٹر تھا وہ ایگزیکٹو اتھارٹی اس کی تھی، وہ اپنی ایگزیکٹو اتھارٹی ایکسرسائز کرتا ہے۔ پرائم منسٹر جو ہے وہ نیشنل اسمبلی کو آنسریبل ہے، وہ ادھر آنسریبل نہیں ہے پریزیڈنٹ کو۔ اس سے یہ جو کچھ پاورز رکھی گئی پرائم منسٹر کی، ان کو 1985 میں امینڈ کیا گیا، 8ویں ترمیم جو تھی 8th امینڈمنٹ، اس میں پریزیڈنٹ کی پاورز بڑھا دی گئی۔ جنرل ضیاء الحق نے اپنی پاورز بڑھانا چاہتا تھا تو پاورز بڑھائی، ایک 58(2)B کے نام سے ایک آرٹیکل شامل کیا گیا جو کہ پریزیڈنٹ کو امپاور کرتا تھا، وہ اسمبلیز کو ڈیزالو کر سکتا ہے، تو وہ پریزیڈنٹ کی پاورز اس وقت وہ بڑھائی گئی ہیں 1985 میں 8th امینڈمنٹ میں۔ پرائم منسٹر کے لیے یہ تھا کہ پرائم منسٹر مسلم ہوگا، یہ فرسٹ ٹائم تھا ہمارے کانسٹیٹیوشن میں۔ 1956 میں یہ شک نہیں رکھی گئی تھی، یہ کلاز نہیں تھی، لیکن 1973 میں پرائم منسٹر کے لیے بھی ضروری تھا کہ وہ مسلم ہو، نان مسلم کوالیفائی نہیں کرتا پرائم منسٹر آف پاکستان بننے کے لیے۔ پھر اگر پریزیڈنٹ کو دیکھیں تو پریزیڈنٹ کے لیے ایج 45 ایئرز ہے، منیمم ایج 45 ایئرز ہو، اور یہی ایج ہماری 1956 میں تھی، جبکہ اگر 62 میں دیکھیں تو وہاں پہ 40 ایئرز تھی، اور وہ مسلم ہو اور اس کی ٹرم 5 ایئر ہو۔ پرائم منسٹر کی ٹرم بھی اس میں ہمارے پاس 5 سال ہے، اور اس میں وہ 2 ٹرمز کے لیے پہلے تھا کہ 2 ٹرمز کے لیے بن سکتا، لیکن جو 18th امینڈمنٹ تھی اس میں اس کی ٹرمز کی لمٹ ختم کر دی گئی تھی۔ اب یہ فرسٹ ٹائم ہوا کہ پہلے ہمارے پاس جو بھی دونوں کانسٹیٹیوشن ہے وہ یونی کیمرل تھے، ایک صرف نیشنل اسمبلی تھی، لیکن یہاں پہ پارلیمنٹ جو تھی وہ 2 ہاؤسز پر مشتمل تھی، بائی کیمرل پارلیمنٹ تھی۔ اپر ہاؤس کو جس طرح ہمارا سینٹ ہے اور لوئر ہاؤس ہمارا نیشنل اسمبلی ہے۔ اپر ہاؤس میں ریپرزنٹیشن جو ہے تمام پروونسز کی ایکول ریپرزنٹیشن ہے، اور جو لوئر ہاؤس ہے وہ پاپولیشن کی بیس پہ اس میں ہماری ریپرزنٹیشن ہے۔ اپر ہاؤس میں کچھ اسلام آباد سے ممبر بھی ہیں، اور باقی اس میں پہلے انیشیلی جو اپر ہاؤس تھا ہمارا اس کی اسٹرینتھ 63 تھی، پھر بڑھا کے 87 کی گئی، پھر 100 اور پھر 104 کی گئی، اور ابھی جب یہ فاٹا مرجر ہوا ہے تو اب یہ 96 ہو جائے گی دوبارہ۔ اس کی اسٹرینتھ ہمارے جو فاٹا کے ممبر ہیں 8 ممبر تھے وہ پھر ختم ہو جائیں گے، وہ KPK سے پھر برابر ہر پروونس سے جائیں گے، تو اب 96 ہو جائے گی۔ یہ اس کی سینٹ کی ٹرم 6 ایئر ہے، ایک سینیٹر کی 6 ایئرس ٹرم ہے، وہ اس میں ہر 3 سال بعد الیکشن ہوتے ہیں، اور آدھے ممبر جو ہیں وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں اور پھر نئے ممبر الیکٹ ہوتے ہیں، جب اس طرح یہ سینٹ چلتا رہتا ہے۔ جبکہ لوئر ہاؤس جو ہے ہمارا نیشنل اسمبلی، اس کا ٹینیور 5 ایئرز ہے، اس کی اس وقت 210 سیٹس تھی، لیکن پھر بڑھا کے 342 کی گئی، ابھی جو چل رہی ہے 342 ہے ابھی اس اسمبلی کی۔ اب نیکسٹ اسمبلی ہوگی تو اس میں کچھ کم ہو سکتی ہیں جو ہمارا فاٹا مرجر ہے اس کے بعد۔ تو یہ 5 سال کے تھے۔ نیشنل اسمبلی کا ڈائریکٹ الیکشن تھا، ڈائریکٹ انہوں نے پبلک سے ووٹ لینا تھا، اور جو ہے سینٹ اس کا الیکشن انڈائریکٹ تھا، وہ اس کو پروونشل اسمبلی الیکٹ کرتی ہیں سینیٹر کو، اور یہ سنگل ٹرانسفیریبل ہے، ووٹ سے ہوتے ہیں۔ ووٹنگ ایج جو پہلے 21 سال تھی اس کانسٹیٹیوشن میں، اس کو کم کر کے 18 سال کیا گیا، 18 سال کا کوئی بھی جو ہے ووٹ کر سکتا ہے۔ پارلیمنٹ جو ہے وہ سب سے پاورفل لیجسلیٹو باڈی تھی اس میں 1973 کانسٹیٹیوشن میں، اس کے پاس تمام جو بھی لیجسلیٹو پاور تھی وہ پارلیمنٹ کے پاس تھی، وہ ایگزیکٹو کو بھی کنٹرول کرتی ہے کویسچن کے ذریعے، ریزولوشن پارلیمنٹری کمیٹیز جو ہیں وہ کنٹرول کرتی ہے، تو اس حوالے سے پارلیمنٹ مین کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے باڈی ہے جو کسی بھی حوالے سے پاورفل باڈی ہے۔ نیشنل اسمبلی کے پاس کچھ پاور زیادہ ہیں، جس طرح ہمارا بجٹ ہے یا فائنینشیل پاورز ہیں، فائنینشیل بل کوئی بھی ہے وہ نیشنل اسمبلی سے انیشیٹ ہوتا ہے، وہ سینٹ نہیں کر سکتی، اور کیبنٹ جو ہے وہ رسپانسیبل ہے نیشنل اسمبلی کو۔ تو یہ ہمارے کچھ اس پارلیمنٹری سسٹم، پارلیمنٹ کے 2 ہاؤسز اور ان کے پاس کے حوالے سے کچھ باتیں تھیں۔ اس میں بھی فیڈرل سسٹم سجیسٹ کیا گیا، جس میں فیڈریشن آف پاکستان اور اس کے 4 پروونسز تھے جو کہ
पंजाब सिंध बलूचिस्तान और NWFP, जिसका नाम 18th अमेंडमेंट में KPK खैबर पख्तूनख्वा कर दिया गया। 2 लिस्ट इसमें दी गई, फेडरल लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट, जबकि कंकरेंट लिस्ट जो है हमारी वो 18th अमेंडमेंट में उसको अबॉलिश कर दिया गया, और जो रेजिड्यूरी पावर्स हैं वो प्रोविंसेस के पास थी, और ज़्यादा पावर्स फिर प्रोविंसेस को एम्पावर करने के लिए कंकरेंट लिस्ट में भी ख़त्म करके उसको ज़्यादा सब्जेक्ट्स प्रोविंसेस को दिए गए। प्रोविंशियल स्ट्रक्चर ऐसा था कि प्रोविंशियल गवर्नर थे जिनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करता था प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे, और चीफ मिनिस्टर होता है इलेक्टेड, जो कि प्रोविंशियल असम्बली जिसको इलेक्ट करती है वो एग्जेक्टिव अथॉरिटी उसके पास होती है, एग्जेक्टिव पावर्स उसके पास होती हैं। इसमें इसी तरह इसमें भी पार्लियामेंट्री सिस्टम कह लें, जो हमारे प्रोविंसेस हैं वहाँ पे भी पार्लियामेंट्री सिस्टम है, और उसमें जो प्रोविंशियल असम्बलीज़ हैं उनका साइज़ वेरी करता है। जिस तरह पंजाब में 371 टोटल सीट्स हैं, और इसी तरह हमारा बलूचिस्तान में जस्ट 65 सीट्स हैं। तो इसमें प्रोविंशियल अटानमी जो कॉन्स्टिट्यूशन इनिशियल कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें भी काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन बाद में 18th अमेंडमेंट जो प्रोविंसेस हैं उसको और ज़्यादा एम्पावर कर दिया गया। शुरू में सेंटर स्ट्रॉन्ग सेंटर की पावर थी, सेंटर ज़्यादा था, लेकिन जो जो वक्त गुजरा 18th अमेंडमेंट पर प्रोविंसेस ज़्यादा एम्पावर हो गए, सेंटर की इंटरफियरेंस कम हो गई। लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें जो इमरजेंसी सूरत में हो सकती हैं वो उन सूरत में सेंटर के पास कुछ इख्तियारात, और जो फाइनेंस हैं वो उसके लिए प्रोविंस डिपेंड थे, उन पे डिपेंडेंट हैं सेंटर पे। लेकिन कुछ चीज़ें जिस तरह NFC है, उसके बाद NFC का जो प्रीवियस NFC अवार्ड आया, और NFC अवार्ड 18th अमेंडमेंट, और उसमें जो रखा के NFC के हवाले से उसके मुताबिक NFC दिया जाएगा। उस हवाले से कुछ अब जो फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं प्रोविंसेस के वो भी रिजॉल्व हो गए कि जो प्रीवियस से हुआ है उससे कम अब प्रोविंसेस को नहीं दिया जा सकता। तो उस हवाले से प्रोविंसेस अब काफ़ी एम्पावर्ड हो चुके हैं। इसके बाद अगर देखें तो प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसीज़ शामिल किए गए इसमें कॉन्स्टिट्यूशन में, और जिसमें फॉरेन पॉलिसी प्रिंसिपल भी शामिल थे उसके साथ ही इस हेडिंग में प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी में, कि किस तरह हमारी फॉरेन पॉलिसी होगी। फंडामेंटल राइट्स इसमें दिए गए आर्टिकल 8 से 28 तक हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, और कुछ इसमें मज़ीद जो 18th अमेंडमेंट में वो कुछ 2-3 फंडामेंटल राइट मज़ीद इंक्लूड किए गए। तो वो फंडामेंटल राइट भी हैं जो कि इम्प्लीमेंट करती है सुप्रीम कोर्ट, उसको इम्प्लीमेंट करवा सकती है, उसके अगेंस्ट अगर कोई लॉ बना उसको भी वो लॉ को नल एंड वाइड करार दे सकती है। ये हमारी कुछ इसकी प्रोविजंस थी, सैलिएंट फीचर्स थे। अब इसमें अगर नेशनल लैंग्वेज का इशू भी था, नेशनल लैंग्वेज को देखें तो जो 1956 था उसमें उर्दू और बंगाली की गई। यहाँ पे जो हमारा 1973 था इसमें उर्दू को नेशनल लैंग्वेज रखा गया कि उर्दू हमारी नेशनल लैंग्वेज होगी, और इसमें इंग्लिश को ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर यूज़ किया जाएगा, लेकिन साथ ही कुछ अरेंजमेंट्स की जाएंगी जल्दी जो कि उर्दू को ही एज ए ऑफिशियल लैंग्वेज यूज़ किया जाए। जब तक अरेंजमेंट्स नहीं होती तो इंग्लिश ऑफिशियल लैंग्वेज होगी। इसी तरह जो प्रोविंशियल असम्बलीज़ हैं वो प्रोविंशियल लैंग्वेज यूज़ कर सकती हैं अपने जो नेशनल लैंग्वेज के साथ एजुकेशन में, टीचिंग में, और अपनी उसकी प्रमोशन कर सकती हैं। तो ये भी रखा गया प्रोविंशियल लैंग्वेजेस के साथ, जिस तरह पंजाबी या सिंधी, उनको प्रमोशन के लिए प्रोविंशियल असम्बली स्टेप्स ले सकती हैं। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल को 2002 में ऐड किया गया इसमें हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में एडवाइजरी, इसकी एडवाइजरी कैपेसिटी है सिक्योरिटी मैटर्स के वाले से ये चीज़ें एडवाइस करती है, और जो भी हमारे सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं उसको उन चैलेंजेस से निपटने के लिए नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बनाई गई, और ये 2002 में अपॉइंट किया गया। जुडिशरी के बारे में था कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट होगी, और उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और 4 हाई कोर्ट्स होंगी जो हमारे 4 प्रोविंसेस हैं, और इसी तरह आज़ाद कश्मीर में भी हाई कोर्ट होगी। तो ये बनाई गई है, और इसके साथ ही एक कोर्ट 18th अमेंडमेंट में बनाई गई हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नाम से। तो ये हमारी हायर कोर्ट सुप्रीम कोर्ट होगी, उसके नीचे हाई कोर्ट्स, और फिर नीचे डिस्ट्रिक्ट जुडिशरीज आ जाएंगी। तो ये कोर्ट्स हैं। इसमें इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पे फोकस किया गया कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट होगी, लेकिन कुछ चीज़ें जो जुडिशरी के हवाले से थी जो उसमें आगे फिर जिस तरह अमेंडमेंट्स हुई 18वीं
ترمیم کے بعد 19ویں 20ویں، اور پھر وہ کچھ جوڈیشری کو مزید انڈیپینڈنٹ ان کا جو اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کار ہے اس کو چینج کر کے کچھ جوڈیشل کمیشن اور جوڈیشل کونسل بنانے کے حوالے سے مزید جوڈیشری کو امپاور کرنے کے لیے یہ چیزیں کی گئیں۔ اب یہ علیحدہ ڈیبیٹ ہے کہ جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہے نہیں ہے، یا انڈیپینڈنٹ ہے تو اس نے کون کون سی صحیح کام کیے ہیں یا نہیں کیے، یہ ایک علیحدہ بحث ہے، لیکن جو کانسٹیٹیوشن پرووائڈ کرتا ہے وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری اس کے مطابق ہوگی، جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہوگی۔ اب آ گیا مین اس کا جو نیکسٹ ٹاپک ہمارا اسی ٹاپک میں ہے اسلامک پروویژنز 1973 کانسٹیٹیوشن کی۔ اس میں جو پہلا تھا وہ ٹائٹل آف اسٹیٹ اسلامک ریپبلک آف پاکستان۔ 1956 میں بھی اسلامک ریپبلک آف پاکستان تھا، 1962 میں پہلے ریپبلک آف پاکستان کیا گیا، پھر اس میں جو پبلک ریئیکشن تھا اس کو دینا اسلامک ریپبلک آف پاکستان کیا گیا۔ آبجیکٹیوز ریزولوشن پریمبل تھی ابتدا میں اس کانسٹیٹیوشن کی، جس طرح پچھلے دونوں کانسٹیٹیوشن 1956 اور 1962 میں بھی اس کو ایز اے پریمبل شامل کیا گیا، لیکن 1985 میں جب 8th امینڈمنٹ ہوئی، 8ویں ترمیم ہوئی، تو آرٹیکل 2A کے نام سے اس آبجیکٹیو ریزولوشن کو کانسٹیٹیوشن کا پارٹ بنا دیا گیا تھا، آرٹیکل 2A۔ اسلام کو اسٹیٹ ریلیجن ڈکلیئر کیا گیا اس میں، ہمارا جو 1973 کانسٹیٹیوشن تھا۔ اگر پچھلے دونوں دیکھیں تو وہاں پہ اسلام کو اسٹیٹ ریلیجن ڈکلیئر نہیں کیا گیا تھا، صرف کنٹری کا نام اسلامک ریپبلک آف پاکستان تھا، لیکن فرسٹ ٹائم 1973 میں اسلام کو اسٹیٹ ریلیجن ڈکلیئر کیا گیا۔ اور اس میں جو فرسٹ ٹائم یہ اس کانسٹیٹیوشن میں مسلم کی ڈیفینیشن دی گئی کہ مسلمان کون ہے، یہ اس کی ڈیفینیشن ہوگی، اس ڈیفینیشن کے مطابق جو جس کا بلیف ہے وہ مسلم ہوگا۔ تو یہ فرسٹ ٹائم تھا کہ مسلم کی ڈیفینیشن دی گئی۔ اور اس کے بعد پرنسپل آف جو پالیسیز ہیں وہ بھی اس میں کچھ کلازز ہیں اسلامک، لیکن جو مسلم ڈیفینیشن تھی یہ امینڈمنٹ کے، یہ شاید سیکنڈ امینڈمنٹ تھی، اس میں دی گئی، اور جس میں اس کے بعد جو قادیانی تھے ان کو غیر مسلم قرار دیا گیا کانسٹیٹیوشن کے تحت مسلم کی ڈیفینیشن دینے کے بعد۔ فیڈرل شریعت کورٹ بھی اسٹیبلش کی گئی، لیکن یہ فیڈرل شریعت کورٹ 1981 میں اسٹیبلش کی گئی تھی جنرل ضیاء الحق کے دور میں، اور کانسٹیٹیوشن میں اس کا بھی پھر پروویژن دی گئی۔ کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی اسٹیبلش کی گئی، جو کہ اسلامک لاز اور اسلام کے بارے میں جو لاز چل رہے ہیں، ایگزسٹنگ لاز، یا ان کو جو نیو لاز بنے گئے، یا اسلامک کنٹری کو اسلامک بنانے کے لیے جو کچھ ریکمنڈیشن ہیں، وہ اسلامک کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی پریزنٹ کرتی ہے۔ اس میں پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر دونوں کے لیے ضروری کیا گیا کہ وہ دونوں مسلم ہوں گے، جبکہ جب پچھلے ہمارا کانسٹیٹیوشن دیکھتے ہیں 1956 اور 1962 تو وہاں پہ صرف پریزیڈنٹ کو لیے ضروری تھا کہ وہ مسلم ہو، پرائم منسٹر کے لیے ضروری نہیں تھا، لیکن اس کانسٹیٹیوشن میں دونوں کے لیے یہ ضروری کیا گیا کہ یہ دونوں پریزیڈنٹ بھی اور پرائم منسٹر بھی مسلم ہوں گے۔ اسی طرح جو ہماری نیکسٹ تھی کہ نو لا شیل بی میڈ اگینسٹ قرآن اینڈ سنہ، کہ کوئی بھی لا قرآن اور سنت کے اگینسٹ نہیں بنایا جائے گا، کوئی بھی لا جو ایگزسٹنگ لاز ہیں ان کو بھی اسی قرآن اور سنت کے مطابق ان چیزوں کے مطابق لایا جائے گا جو اسلام کے مطابق ہیں، اور قرآن اور سنت سے کمپیٹیبل بنایا جائے گا۔ یہ تھی ہماری اس کی اسلامک پروویژن۔ اس میں میں نے پچھلی پروویژنس کے ساتھ تھوڑا سا اس کا کمپیریزن بھی کیا تاکہ کویسچن آ جائے تو آپ اس کو آسانی سے اٹیمپٹ کر سکیں۔ تو یہ تھا ہمارا 1973 والا کانسٹیٹیوشن۔ اس کے بعد مزید 18th امینڈمنٹ یا اس کے حوالے سے پاکستان افیئرس کے حوالے سے دوسرے کویسچنس کی ویڈیوز کے ساتھ میں کوشش کروں گا کہ اسی طرح آسان الفاظ میں ان ٹاپکس پہ بھی ویڈیوز شیئر کر دوں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، جو بھی لیکچرز جتنے میں نے پیچھے بھی شیئر کیے ہیں۔ تو مزید نیکسٹ ویڈیو کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اسٹے ٹیونڈ۔ اللہ حافظ اینڈ تھینک یو فار واچنگ دی ویڈیو۔